के इस बज़्म के सदरी जलसा हज़रत अल्लामा मौलाना इकरामुल हक साहब क़िबला नूरी तशरीफ़ ला चुके हैं। मैं चाहूँगा एक मरतबा बेदारी के लिए नारा लगाया जाए, नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, मसलके आला हज़रत, ख्वाजा गरीब नवाज कॉन्फ्रेंस, नारे तकबीर, नारे रिसालत। हज़रात मोहतरम, जितने लोग यहाँ कुर्सी पे बैठे हुए हैं उनसे मौदीबाना गुजारिश करूँगा, देखिए प्रोग्राम ज़्यादा देर नहीं चलेगा, बच्चों के एग्ज़ाम वगैरह चल रहे हैं, इसलिए प्रोग्राम को ज़्यादा देर चलाना वैसे भी मुनासिब नहीं है। लिहाजा आप तमामी हज़रात से गुजारिश है, जितनी जल्दी से आप लोग यहाँ आकर के बैठेंगे, तशरीफ़ फरमा होंगे, उतनी जल्दी से प्रोग्राम शुरू कर दिया जाएगा। अक्सर नौजवान बूढ़े लोग यहाँ पे बैठे हुए, बुजुर्ग मेरे बैठे हुए, उनसे गुजारिश करूँगा आप लोग यहाँ पे तशरीफ़ लाएँ। अल्लाह ने आपको कदमों में ताकत दे रखी है, लिहाजा कदमों में चलते हुए यहाँ पे तशरीफ़ लाएँ। माशाअल्लाह रहमान, देखिए रईस भाई भी तशरीफ़ ला चुके हैं, इनका भी वेलकम खैर मकदम किया जाता है। लिहाजा जितने लोग, इमाम साहब देखिए बड़ी मेहनत कर रहे हैं, लिहाजा दिन तक मेरी आवाज़ पहुँच रही है। अगर आप लोग यहाँ पे तशरीफ़ लाएंगे, एक दिन हमें और आपको सबको ज़मीन में जाना है, इसलिए आइए ज़मीन से मोहब्बत करते हैं। कुर्सी तो यूँ भी छूट जाती है और कुर्सी वाले तो यूँ भी बदल जाया करते हैं, लिहाजा जल्दी से जल्दी प्रोग्राम के बीच में तशरीफ़ लाएँ। और जितने भी कमेटी की तमाम अफराद व अशख़ास से उनसे गुजारिश करूँगा कि जो बच्चे खेल रहे हैं उनको थोड़ा जो साइड में कर दिया जाए या मना कर दिया जाए, अब क्योंकि प्रोग्राम बाज़ाब्ता शुरू हो चुका है। अब बिला ताकीर में ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा, क्योंकि हमारे और आपके मेहमान मौज़ूद तशरीफ़ ला चुके हैं, उनसे हमें और आपको समाअत करना है। लेकिन कुछ तमहीदी कलिमात आप लोग समाअत करें, मुख्तसर सा तारुफ़ आप लोग समाअत कर लें, उसके बाद इंशाअल्लाह रहमान मैं आपके मेहमान खुसूसी को आपके हवाले करूँगा। लिहाजा आज की इस बज़्म मोहब्बत में, यानी हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज कॉन्फ्रेंस, जो कि बहुत अरसे दराज से यहाँ पे चली आ रही है और होती चली आ रही है, हज़रत सूफी शुबराती साहब ने इस पौधे को लगाया था। आज वो मौजूद नहीं, लेकिन पौधा मौजूद है, लोग फल भी खा रहे हैं, लोग इसके साए में आराम भी कर रहे हैं, लिहाजा इसका सवाब भी उनको मिल रहा होगा। इसलिए ये जो कॉन्फ्रेंस है, ख्वाजा गरीब नवाज कॉन्फ्रेंस और जश्न ख्वाजा गुलाम आसिफ पिया, हम और आप इसमें मना रहे हैं, इसको मना रहे हैं। इसमें खुसूसी खिताब करने के लिए शहंशाह किताबत तर्जुमाने हदीस मुस्तफ़ा जान रहमत हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद खुर्शीद आलम रिज़वी साहब क़िबला, जो कि जामिया आला हज़रत बरेली शरीफ से तशरीफ़ ला चुके हैं, कुछ ही देर के बाद रोम स्टेज होंगे, यहाँ पे तशरीफ़ फरमा होंगे। लिहाजा और भी दीगर उलमा इकराम व शोरा इज़ाम से आपको समाअत करना है। खुसूसी तौर पर जनाब सैयद मुस्तकीम साहब क़िबला, उनसे भी नातो मनाकिब हमें आपको समाअत करना है। साथ ही साथ शायर खुसूसी जनाब मोहम्मद शराफत कदीरी साहब भी हम और आपके दरमियान तशरीफ़ फरमा है, इनसे भी हमें और आपको समाअत करना है। माशाअल्लाह दोनों लोग साथ में पढ़ते हैं, बहुत अच्छी बात है। लिहाजा ये दोनों लोग आपके सामने तशरीफ़ लाएंगे, आप लोग इनसे समाअत करेंगे। बाज़ाब्ता तौर पर तिलावत कलाम मजीद के लिए दावत देने जा रहा हूँ। देखिए कितने लोग यहाँ पे तशरीफ़ फरमा है, आज की इस बज़्म मोहब्बत में तिलावत कलाम मजीद करने के लिए तशरीफ़ ला रहे हैं हाफिज़ मोहम्मद रज़ा सल्लमहू। मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि माइक पर तशरीफ़ लाएँ और बेहतरीन अंदाज में अपने रब का कलाम पढ़ के हम सबको सुनाएं, बस ये कहते हुए कि बोले फरिश्ते बारिश रहमत करेंगे हम, बोलिए मोहब्बत से सुभान अल्लाह। जितने लोग नीचे बैठे हैं ये लोग बोले सुभान अल्लाह, कुर्सी वाले बोल दे सुभान अल्लाह। लिहाजा आप लोग हाथों को उठा के बोलिए सुभान अल्लाह। आप लोगों को तो कुर्सी भी मिली हुई है। बोले फरिश्ते बारिश रहमत करेंगे हम, बोले फरिश्ते बारिश रहमत करेंगे हम, रब ने कहा कि दाखिले जन्नत करेंगे हम, और जब जब सजेगी महफिल मीलाद मुस्तफ़ा, कुरान हक की पहले तिलावत करेंगे हम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरुकुम वश्कुरूली वला तकफुरून।
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم. آئیے حضرات، سب سے پہلے آقا انعامدار مدینے کی تاجدار ہم غریبوں کے غمگسار جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں جھوم جھوم کر درود پاک کا نذرانہ پیش کریں، پڑھیں بآواز بلند اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ وبارک وسلم صلو علیہ صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ یا نبی اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ منبر نور پر آپ دیکھ رہے ہیں کافی شعراء کرام علماء کرام تشریف فرما ہے۔ محفل کا آغاز قرآن پاک کی تلاوت سے شروع ہو چکا ہے۔ جتنے بھی حضرات آواز کو سن رہے ہیں جلد سے جلد محفل میں تشریف لائیں اور محفل کی رونق کو بڑھائیں۔ آئیے سب سے پہلے ایک مطلع اور ایک شعر حمد باری تعالیٰ کو پڑھتا ہوں، محبت کے ساتھ سماعت فرمائیں۔ تیرے نام کو خدا نے، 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 تیرے نام کو خدا نے بڑا محترم بنایا، تیرے نام کو خدا نے، تیرے نام کو خدا نے بڑا محترم بنایا، تیرے نام کو خدا نے، تیرے نام کو خدا نے بڑا محترم بنایا۔ سبھی انبیاء کی صف میں، سبھی انبیاء کی صف میں، سبھی انبیاء کی صف میں، سبھی انبیاء کی صف میں تجھے محتشم بنایا، سبھی انبیاء کی صف میں تجھے محتشم بنایا، سبھی انبیاء کی صف میں، سبھی انبیاء کی صف میں تجھے محتشم بنایا، تیرے صدقے میں خدا نے، تیرے صدقے میں خدا نے عرب و عجم بنایا، تیرے صدقے میں خدا نے۔ تو وہی رب ہے جس نے تجھ کو بنایا، ہمیں بھی مانگنے کو تیرا آسمان
تک جو خدا کا مصطفیٰ تک ہے پیام لانے والے، جو خدا کا مصطفیٰ تک ہے پیام لانے والے، جو نظر میں مصطفیٰ کا، جو نظر میں مصطفیٰ کا ہے جمال دید پالے، جو نظر میں مصطفیٰ کا ہے جمال دید پالے، ہے ملائکہ کی صف میں، ہے ملائکہ کی صف میں پڑھ جن کے بولے والے، ہے ملائکہ کی صف میں تو یہی بول سدرا والے، یہی بول سدرا والے، چمنی جہاں کے تالے، چمنی جگہ کے تالے، سبھی میں نچھان ڈالے، سبھی میں نچھان ڈالے، تیرے پائے کا نہ پایا، تجھے یک نے یک بنایا، تجھے یک نے یک بنایا، وہی رب ہے جس نے تجھ کو، وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہم تن کرم بنایا، ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا آسکا بتایا، تجھے حمد ہے خدایا۔ سبحان اللہ، اور دو شعر اور سماعت فرما لیں نعت پاک کے، مطلب کیا بول رہے ہیں؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، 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 کیا بتاؤں، کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، بس میرا مدعا مدینہ ہے، بس میرا مدعا مدینہ ہے، بس میرا مدعا مدینہ ہے، کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے۔ اور یہ شعر سماعت فرمائے، ایک مرتبہ اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر بولے سبحان اللہ۔ اٹھ کے جاؤں کہاں مدینے سے، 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 کیا کوئی دوسرا مدینہ ہے، کیا کوئی دوسرا مدینہ ہے، کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، بس میرا مدعا مدینہ ہے۔ سبحان اللہ۔ اور اس کی آنکھوں کا نور کو دیکھو، اس کی آنکھوں کا نور کو دیکھو، جس نے دیکھا، جس کا دیکھا ہوا مدینہ
محمد ہے یا مدینہ ہے محمد ہے یا مدینہ ہے یا محمد ہے یا مدینہ ہے کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے. اور بہت ہی اچھا شعر پڑھتا ہوں. سبحان اللہ. ایک شعر ایسا پڑھنے جا رہا ہوں کہ جو قبر کے اندر منکر نکیر سوال کرتے ہیں ما کنت تکون فی حق شان حاجر رجل، تو دنیا میں جو کہتے تھے وہی قبر میں کہیں گے. شعر سماعت فرمائے. علماء کرام بیٹھے ہیں، میں حضرت کی دعائیں لے کر شعر پڑھتا ہوں، محبت کے ساتھ سماعت فرما لیں. کہ دل فدا ہے مدینے والے پر، دل فدا ہے مدینے والے پر، دل فدا ہے مدینے والے پر. دل منور دل منور دل منور میرا مدینہ ہے، دل منور میرا مدینہ ہے. کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، بس میرا موڑ مدینہ ہے. اور آخری شعر کن دنیا والی دنیا والی تو درد دیتے ہیں، دنیا والے تو درد دیتے ہیں. درد دل کی درد دل کی دوا مدینہ ہے، درد دل کی دوا مدینہ ہے. کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، بس میرا دوا مدینہ ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. ماشاء اللہ سبحان اللہ. چراغ بجھنے لگا تو ہوا پہ چھوڑ آیا، چراغ بجھنے لگا تو ہوا پہ چھوڑ آیا، میں تمام مشکلیں مشکل کشا پہ چھوڑ آیا. چراغ بجھنے لگا تو ہوا پہ چھوڑ آیا، میں تمام مشکلیں مشکل کشا پہ چھوڑ آیا. اور میں گھر سے پڑھ کر کے نکلا تھا آیت الکرسی، میں اپنے گھر کی حفاظت خدا پہ چھوڑ آیا. میں گھر سے پڑھ کر کے نکلا تھا آیت الکرسی، میں اپنے گھر کی حفاظت خدا پہ چھوڑ آیا. حضرات محترم، کسی کہنے والے نے کہا کہ غم سے گھبرا کے کبھی آہ نہ کرنا، غم سے گھبرا کے کبھی آہ نہ کرنا، صبر ہر حال میں کیا کرنا، گر نہ چھوڑے مصیبتیں پیچھا تو سورہ یاسین پڑھ لیا کرنا، گر نہ چھوڑے مصیبتیں پیچھا تو سورہ یاسین پڑھ لیا کرنا. دیکھیے ہمارے اور آپ کے درمیان آج کی اس بزم کے دولہ صدر اجلاس منبع اخلاص حضرت علامہ مولانا غلام ڈاکٹر غلام یحییٰ انجم صاحب، جن کا تعلق جامعہ ہمدرد یونیورسٹی سے وہ تشریف لا چکے ہیں. میں چاہوں گا سارے لوگ ہاتھوں کو فضا میں لہرا کر حضرت کا استقبال کریں. نعرہ تکبیر، کنجوسی نہ کریں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. خواجہ غریب نواز کانفرنس مسلک اعلیٰ حضرت علماء اہل سنت ڈاکٹر غلام یحییٰ انجم صاحب قبلہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. دیکھیے علماء اکرام تشریف لا چکے ہیں، لہٰذا پروگرام زیادہ دیر نہیں چلے گا. آپ سے بار بار اعلان کیا جا رہا ہے کہ جہاں جہاں تک آواز پہنچ رہی ہے ان سے مؤدبانہ گزارش کریں گے کہ وہ جلدی سے جلدی پروگرام میں تشریف لائیں تاکہ ہم اپنے مہمان کو آپ کے سامنے پیش کر سکیں. لہٰذا جتنے لوگ کرسی میں بیٹھے ہیں، یہ لوگ کرسی میں بیٹھے ہیں ضرور ہیں، لیکن میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں کرسی میں بیٹھ کر سننے میں وہ مزہ نہیں آئے گا جو زمین پر بیٹھ کر سننے میں مزہ آئے گا. اسی لیے کہ زمین والے کو ڈر نہیں ہوتا
होता कि हम कहीं गिर जाएंगे, कुर्सी वाले की कुर्सी हमेशा खतरे में रहा करती है। लिहाजा आप लोग इस बात को अगर समझते हैं और समझ गए हैं, समझदार लोग अगर बैठे हुए, उनसे गुजारिश करूंगा कि सामने आइए। शहर कातिल में जीने का जिगर रखते हैं, हम मोमिन हैं, मरने का हुनर रखते हैं। वो काहिन हैं जो मैदान छोड़कर भाग जाते हैं, हम हुसैनी हैं, हथेली पे सर रखते हैं। लिहाजा इमाम हुसैन का नाम लेकर के आ जाइए। देखिए नौजवान अक्सर बैठे हुए, उनसे गुजारिश करूंगा आप आ जाइए। अब बूढ़े भी आने लगे, वो भी नौजवान बनने की कोशिश कर रहे हैं, लिहाजा आ जाइए, जल्दी जल्दी आ जाइए। सामने पिंडाल गाह में तशरीफ लाइए, जलसा गाह में तशरीफ लाइए, और ये जो बीच में जो खला है इसको पुर करने में भला है। और जल्दी जल्दी आ जाइए, आज सुबह से ही बैठा गला है। जल्दी जल्दी मेरे बड़े बड़े बुजुर्ग जितने भी लोग हैं, कमेटी के जितने अफराद व अशखास, या अशफाक भाई यहाँ पे बैठे हुए हैं माशाअल्लाह रहमान, हजरत सूफी शुगराती साहब के साहबजादी भी तशरीफ फरमा है, और भी दीगर लोग, सबके नाम तो मुझे नहीं मालूम है, सब ने बड़ी मेहनतें की हैं। अल्लाह तबारक व तआला इनकी मेहनतों को कबूल फरमाए। आइए बिला ताखीर कुछ शेर मुझसे समाप्त कीजिए, उसके बाद हमारे इस बज़्म के जो मेहमानान खुसूसी है इंशाअल्लाह रहमान, हम उनको आपके सामने पेश करने की ज़हमत गवारा करेंगे। लिहाजा मैं ये चाह रहा था, हमदे बारी ताला के चंद इशार, मेरी आदत है कि ज़मीं से ताबा फलक तेरी बादशाहत है। बोलिए मोहब्बत से सुभान अल्लाह। कोई किसी की तारीफ करता है, कोई किसी की तारीफ करता है, मैं आपके सामने आपके परवरदिगार की तारीफ कर रहा हूँ। ये कहते हुए कि ज़मीं से ताबा फलक तेरी बादशाहत है, बस एक ज़ात तेरी लायक इबादत है। ज़मीं से ताबा फलक तेरी बादशाहत है, बस एक ज़ात तेरी लायक इबादत है। जिधर भी देखूं हर एक शय में तेरी हिकमत है, मगर जुबानो कलम में कहाँ ये ताकत है। कहाँ से ऐ खुदा अंदाज़े मुस्तफ़ा लाऊं, कहाँ से उनके रफ़ीकों का मर्तबा लाऊं, कहाँ से तेरी मोहब्बत का आईना लाऊं, कहाँ से करबला वालों का हौसला लाऊं। तेरी निगाहे करम का उम्मीदवार हूँ मैं, ये माना कि मुजरिम गुनाहगार हूँ मैं। लिहाजा ये हमदे बारी ताला के चंद अशार थे, जिसको बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में पेश करने के बाद मैंने अपने आप को सरफराज किया, इनाम याफ्ता पाया। मैं माइक ऑपरेटर साहब से गुजारिश करूंगा, आपका बहुत अच्छा साउंड है, बहुत मशहूर है, लेकिन आज आवाज़ खींच रहा है, लिहाजा ऐसा ना हो कि सारी आवाज़ खींच ले और आगे के प्रोग्राम सारे यहीं ख़त्म हो जाए। लिहाजा इसको सही कीजिए। और दीगर जो बच्चे बैठे हुए, अगर उनके माँ बाप यहाँ पे मौजूद हैं, उनके अजीज़ व अकारीब रिश्तेदार यहाँ मौजूद है, तो उनसे भी गुजारिश करूँगा कि अपने बच्चे को साथ लेकर के सामने तशरीफ़ लाइए। बिला ताखीर आइए, एक और होनहार तालिब इल्म, जामिया हज़रत महबूब इलाही के एक होनहार तालिब इल्म, जिनसे मेरी मुराद हाफिज़ मोहम्मद ज़ीशान सल्लल्लाहु हुए, कि वो माइक पर तशरीफ़ लाएँ और बेहतर अंदाज में नातिया कलाम पेश फरमाए। बस ये कहते हुए कि गुलामाने शहे बथा असीरे गम नहीं होते, गुलामाने शहे बथा असीरे गम नहीं होते, नबी के चाहने वाले किसी से कम नहीं होते। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए मेरी दो मोहब्बत के साथ दुरूद पाक अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व शफीना नबीना मौलाना मुहम्मद बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। दिल तड़पने लगा आँखें रोने लगी, दिल तड़पने लगा आँखें रोने लगी, मुस्तफ़ा जान रहमत की याद आ गई। दिल तड़पने लगा आँखें रोने लगी, मुस्तफ़ा जान रहमत की याद आ गई। कि दिल तड़पने लगा आँखें रोने लगी, दिल तड़पने लगा आँखें रोने लगी,
مت کی یاد آ گئی، یہ محبت ہے اس میں تڑپنا بھی ہے، یہ محبت ہے اس میں تڑپنا بھی ہے، دیر ہے پر مدینے کو جانا بھی ہے، یہ محبت ہے اس میں تڑپنا بھی ہے، دیر ہے پر مدینے کو جانا بھی ہے، کہ یہ محبت ہے اس میں تڑپنا بھی ہے، یہ محبت ہے اس میں تڑپنا بھی ہے، دیر ہے پر مدینے کو جانا بھی ہے، دیر ہے پر مدینے کو جانا بھی ہے، تھک کے جب مفلسی رو کے سونے لگی، تھک کے جب مفلسی رو کے سونے لگی، مصطفیٰ جان رحمت کی یاد آ گئی، دل تڑپنے لگا آنکھ رونے لگی، مصطفیٰ جان رحمت کی یاد آ گئی۔ السلام علیکم۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ہم نے سینے میں مدینہ یوں بسا رکھا ہے، جس نے بسا رکھا ہے بولی سبحان اللہ۔ سبحان اللہ کرسی والوں نے کچھ اور بسا رکھا ہے، بولی نا سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ ہم نے سینے میں مدینہ یوں بسا رکھا ہے، ہم نے سینے میں مدینہ یوں بسا رکھا ہے، عکس دل گنبد خضرا کا بنا رکھا ہے، ہم نے سینے میں مدینہ یوں بسا رکھا ہے، عکس دل گنبد خضرا کا بنا رکھا ہے، اور دو ٹھکانے ہیں دیوانوں کو خدا نے بخشے، دو ٹھکانے ہیں دیوانوں کو خدا نے بخشے، ہے وہاں خلد تو یہاں طیبہ بنا رکھا ہے، ہے وہاں خلد تو یہاں طیبہ بنا رکھا ہے۔ اور یہ شعر سن کے شاید ہی کوئی حسینی خاموش رہے گا، پوری توانائی خرچ کرتے ہوئے کہ ہم نے سینے میں مدینہ یوں بسا رکھا ہے، عکس دل گنبد خضرا کا بنا رکھا ہے، دو ٹھکانے ہیں دیوانوں کو خدا نے بخشے، ہے وہاں خلد تو یہاں طیبہ بنا رکھا ہے، اور ہے وہاں خلد تو یہاں طیبہ بنا رکھا ہے، اور نیزے چڑھ کے بھی تلاوت کو کیا کرتے ہیں وہ قرآن جن کو محمد نے پڑھا رکھا ہے، وہ قرآن جن کو محمد نے پڑھا رکھا ہے صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ دیکھیے ہماری جماعت کے آدمی ہے ماشاءاللہ الرحمن، یہاں پہ تشریف فرما ہے، ساتھ ہی ساتھ آپ لوگ اپنے ماتھے کی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں سرپرست اجلاس حضرت علامہ مولانا ڈاکٹر غلام یحییٰ انجم صاحب کی بلا مدد ذل العالی تشریف فرما ہے، ساتھ ہی ساتھ حضرت مولانا صوفی اکرم رضا آصفی صاحب اور ہمارے شاعر خصوصی بھی تشریف فرما ہے۔ کچھ ہی دیر کے بعد ہمارے خطیب خصوصی حضرت علامہ مولانا خورشید عالم رضوی صاحب کی بلا بھی تشریف لانے والے ہیں۔ زیادہ دیر یہ پروگرام نہیں چلے گا، میں بلا تاخیر جیسے ہی سمجھوں گا کہ ہمارے اور آپ کے درمیان جتنے لوگ بیٹھے ہیں سب لوگ بیدار ہیں، میں اپنے مہمان حضرت علامہ مولانا ڈاکٹر غلام یحییٰ انجم صاحب کو آپ کے حوالے کر دوں گا۔ بلا تاخیر صوفی اکرم صاحب کی بلا کے حکم کے مطابق چند مصرے پیش کرنے کے لیے محمد عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت دوں گا کہ وہ مائک پر تشریف لائیں اور دو شعر گنگنائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک بار دوسری پڑھی جائے، اللہم صلی اللہ سیدنا شفیعنا وفینا ونبینا مولانا محمد وعلی صلی اللہ علیہ وسلم علیہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ کہ نہیں چاند سورج چمکتے دمکتے اے فلک پہ کوئی بھی ستارہ نہ ہوتا۔ کیا دیجیے سبحان اللہ سبحان اللہ۔ چاند سورج چمکتے دمکتے فلک پہ کوئی بھی ستارہ نہ ہوتا، کہ نہیں چاند سورج چمکتے دمکتے فلک پہ کوئی بھی
کہ میرے پاس اعمال کچھ بھی نہیں ہے، نماز نہ روزہ نہ حج ہی کیے تھے، کہ میرے پاس اعمال کچھ بھی نہیں تھے، نمازیں نہ روزہ نہ حج ہی کیے تھے، کہ میرے پاس اعمال کچھ بھی نہیں تھے، نہ روزہ نمازیں نہ حج ہی کیے تھے، جہنم کا میں بھی سزاوار ہوتا اگر مصطفیٰ کا اشارہ نہ ہوتا، سبحان اللہ سبحان اللہ مصطفیٰ کا اشارہ نہ ہوتا۔ السلام علیکم۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ رنگ موسم مختلف، دن رات سب سے مختلف، رنگ موسم مختلف، دن رات سب سے مختلف، اے مدینے ہے تیری ہر بات سب سے مختلف، رنگ موسم مختلف، دن رات سب سے مختلف، اے مدینے ہے تیری بات سب سے مختلف، اور لے چلو اس در پہ معروضات سب سے مختلف، لے چلو اس در پہ معروضات سب سے مختلف، بانٹتے ہیں مصطفیٰ جہاں خیرات سب سے مختلف۔ حضرت محترم بہتر انداز میں محمد عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہتر انداز میں نعتیہ کلام پیش کرنے کی کوشش کر رہے تھے، ہم اور آپ سماعت کر رہے تھے۔ بلا تاخیر مجمع اس لائق ہو چکا ہے کہ ہمارے مہمانان خصوصی کو آپ کے حوالے کرے، لیکن وہ ماحول بنانے کے لیے میں اپنے تمام جتنے بھی لوگ بیٹھے ہوئے ان کے حوالے سے ایک بات بتا دینا چاہتا ہوں کہ ہم اور آپ یہاں پہ جو بیٹھے ہیں، تشریف فرما ہے، یہ باغ لگانے والے حضرت صوفی شبراتی صاحب قبلہ ہے، جو کہ انتقال کر کے اپنی قبر میں چلے گئے، لیکن یہاں پہ بیٹھنے والا کوئی بھی شخص اگر سبحان اللہ کہتا ہے، نعت نبی سن رہا ہے، تقریریں سنے گا، جو بھی ثواب پائے گا، ہمارا ایمان ہے کہ وہ ثواب اللہ تبارک و تعالیٰ صوفی شبراتی صاحب کو بھی عطا فرمائے گا، اس لیے کہ یہ پیڑ تو انہی نے لگایا تھا، یہ پودا انہی نے لگایا ہے، آج پھل ہر اور آپ کھانے کی کوشش کر رہے ہیں، لہٰذا ان کو بھی اس کا ثمرہ ملے گا۔ لہٰذا میں چاہوں گا جتنے لوگ بیٹھے ایک مرتبہ صوفی شبراتی کے نام پہ بول دیں یا رسول اللہ، اسی والے بھی بول دیں یا رسول اللہ، رسول اللہ محبت کے ساتھ یا رسول اللہ۔ یا رسول اللہ۔ بلا تاخیر ہماری جماعت کے ایک ایسے شاعر جو بہت تیزی کے ساتھ اپنا نام پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جن سے میری مراد شاعر اسلام مدعی النام حضرت مولانا اویس ریاض قدیری ہے، میں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ مائک پر تشریف لائیں اور آنے والے مہمان کے لیے ماحول بنائے، لہٰذا چاہوں گا نعرہ لگائیے، ان کا استقبال کیجیے، نعرہ تکبیر، ایسے نہیں محبت کے ساتھ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، مذہب کے اعلیٰ حضرت، خواجہ غریب نواز کانفرنس، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یہ کہتے ہوئے کہ شاعر خوش فکر یا اہل قلم ہو جائیے، شاعر خوش فکر یا اہل قلم ہو جائیے، بارگاہ مصطفیٰ میں سر بخم ہو جائیے، اور حضرت حسان کی کر لیجئے سنت ادا، پڑھیے نعت اور محترم ہو جائیے۔ ہلو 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 ایک بار جھوم جھوم کر درود پاک نذرانہ اپنی کے ساتھ پیش کیجیے، پڑھیے آواز بلند، صلی اللہ علیہ میں کرتے حضور خواجہ غریب نواز پڑھنے سے پہلے کوئی شعر سماعت فرمائیں۔ ایک بار سارا مجمع جھوم کر بول دے سبحان اللہ۔ میں جو کلام پڑھ رہا ہوں وہ کلام اعلیٰ حضرت تضمین کے ساتھ بطور خاص سماعت فرمائیں۔ کوئی دنیا عطا میں نہیں ہم کوئی دنیا عطا میں نہیں ہم تیرا، ہو جو حاتم کو میسر یہ
کہوں جیسا علم ایسا بھی نہ دے خود کو کہوں جیسا اس سے بہتر میرے مولا مجھے جاہل کر دے کچھ بشر ہونے کے ناطے تجھے خود سا جانے اور صرف محض بیانی خدا کا جانے ارے ان کی اوقات ہی کیا ہے کہ یہ اتنا جانے فرش والے تیری شوقت کا علوم کیا جانے خسرا عرش پہ اڑتا ہے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، واہ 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 واہ۔ خسرا عرش پہ اڑتا ہے پریرا تیرا جو تصور میں تیرا پہ کرے زیبا دیکھے روئے بشمس تکے مت لئے سیما دیکھے کیوں بھلا اب وہ کسی اور کا چہرہ دیکھے تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کا موقع دیکھے کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے طلبہ تیرا کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے طلبہ تیرا اور ایک بار درود پاک پڑھنے اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم منقبت حضور خواجہ غریب نواز سماعت فرمائیں خدا کا تم پہ ہے فضل و کرم غریب نواز خدا کا تم پہ ہے فضل و کرم غریب نواز خدا کا تم پہ ہے فضل و کرم غریب نواز
ادب سے عرض ہے با چشم تر غریب نواز. محبت سے بولیے سبحان اللہ. دیکھیے ہمارے علماء اکرام باری باری تشریف لا رہے ہیں جن سے ہمیں اور آپ کو سماعت کرنا ہے. میں چند مصرے پیش کر رہا ہوں یہ کہتے ہوئے کہ ادب سے عرض ہے با چشم تر غریب نواز. ادب سے عرض ہے سب لوگ اپنے دل میں خواجہ غریب نواز کا گنبد بسائیے اور یہ شعر سماعت کیجئے کہ ادب سے عرض ہے با چشم تر غریب نواز. ادھر بھی ایک کرم کی نظر غریب نواز, ادھر بھی ایک کرم کی نظر غریب نواز. اور خدا کا شکر ہے دو گنا عروج حاصل ہے, خدا کا شکر ہے دو گنا عروج حاصل ہے. ادھر میرے شہ جیلا ادھر غریب نواز, ادھر میرے شہ جیلا ادھر غریب نواز. اور خدا ہی جانے ہم غریبوں کا کیا ہوتا, خدا ہی جانے ہم غریبوں کا کیا ہوتا. خدا تمہیں نہ بناتا اگر غریب نواز, خدا تمہیں نہ بناتا اگر غریب نواز. یہ تھے حضرت مولانا اویس ریاض قدیری صاحب جو بارگاہ خواجہ غریب نواز میں اپنی عقیدتوں کا نذرانہ پیش فرما رہے تھے. ایک ہی ہمارے اور آپ کے درمیان حضرت ڈاکٹر غلام یحییٰ انجم صاحب تشریف فرما ہے. زیادہ انتظار کروانا ٹھیک نہیں, لیکن ابھی آپ نے دیکھا جامعہ عربیہ غریب نواز سے ایک اور شخصیت جن سے میری مراد مداح خرنام حضرت مولانا شجر الدین صاحب تشریف لائے ہیں. بلا تاخیر 3-4 مصرے ان سے سماعت کر لیجئے, اس کے بعد ڈاکٹر صاحب کا خطاب ہوگا. جو لوگ سننا چاہتے ہیں میرے ساتھ ہاتھوں کو فضا میں لہرا کر نعرہ لگائی, نعرہ تکبیر, اور محبت سے نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, علماء اہل سنت, مسلک اعلی حضرت خواجہ غریب نواز کانفرنس, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. بس یہ کہتے ہوئے کہ مہو انجم تجلی آسمانوں سے لٹاتے ہیں, پھر بھی آپ لوگ بلا کا سبحان اللہ نہیں سناتے, بولی نا سبحان اللہ. مہو انجم تجلی آسمانوں سے لٹاتے ہیں, اجالے مسکراتے ہیں, اندھیرے بھاگ جاتے ہیں, اور کوئی منہ تکتا رہتا ہے, کوئی انعام دیتا ہے. نبی کی نعت جب شجر الدین گنگناتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نعت پاک سے قبل بارگاہ رسالت میں جھم کر سبھی حضرات درود پاک پڑھنے کو دعا. اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و حبیبنا و نبینا مولانا محمد و بارک وسلم. صلی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. نعت پاک کا مطلب آپ تک پہنچا رہا ہوں, سماعت کریں. شاہ امم شاہ امم یا شاہ دی, واللہ تیری کیا شان ہے. شاہ امم یا شاہدی, واللہ تیری کیا شان ہے. شاہ امم شاہ امم یا شاہدی, واللہ تیری کیا شان ہے. روح الامین یا شاہدی, روح الامین یا شاہدی, درگاہ تیرے دربان ہے. روح الامین یا شاہدی, درگاہ تیرے دربان ہے. شاہ امم. شعر ملاحظہ فرمائیں. رب کی رضا گر چاہیے, رب کی رضا گر چاہیے, یہ راضی کرو سرکار کو. رب کی رضا گر چاہیے,
مشکل نہیں آسان ہے، پھر خود میں ہے جانا تیرا مشکل نہیں آسان ہے، روح الامین ہی یا شاہدی در کا تیرے دربان ہے۔ اور اس شعر کو بھی دیکھیں کہ فرش زمین سے تا فلک فرش زمین سے تا فلک تیری چمک تیری دمک، الحمد سے الحمد سے الحمد سے والناس تک واصف تیرا قرآن ہے، الحمد سے والناس تک واصف تیرا قرآن ہے، شاہ امم۔ اور اس کلام کا آخری شعر آپ تک پہنچا سماعت کر لیں کہ جانے چمن نعت سامن بوئے پسینہ رش کے خوتن، ہے جانے چمن نعت سامن بوئے پسینہ رش کے خوتن، قطرہ گرے ہاں قطرہ گرے قطرہ گرے مہکے کفن صدقہ ملے ارمان ہے، قطرہ گرے ہے مہکے کفن صدقہ ملے ارمان ہے، روح الامین ہی یا شاہدی در کا تیرے دربان ہے۔ میرے نبی کی فضیلت چھپا نہیں سکتے، آپ لوگ بغیر کہے سبحان اللہ سنا نہیں سکتے، بولی نا سبحان اللہ۔ میرے نبی کی فضیلت چھپا نہیں سکتے، میرے نبی کی فضیلت چھپا نہیں سکتے، یہ وہ چراغ ہے جسے بجھا نہیں سکتے، اور پڑھیں گے نعت مصطفیٰ ضرور قاسم میری زبان پر پہرا لگا نہیں سکتے، پڑھیں گے نعت مصطفیٰ ضرور قاسم میری زبان پر پہرا لگا نہیں سکتے۔ یہ تھے حضرت مولانا شجر الدین صاحب بہتر انداز میں ہدیہ کلام پیش فرما رہے تھے، ہم اور آپ یہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے اور سن رہے تھے اور اپنی اپنی نیکیوں میں اضافہ کر رہے تھے، لہٰذا افراتفری کا ماحول آپ لوگ جو ہے وہ نہ بنائے، لہٰذا جتنے لوگ کھڑے ہوئے ہیں میرے محبان گرامی ان سے گزارش کروں گا کہ وہ لوگ آئیں اور آ کر کے یہاں پہ تشریف فرما ہو۔ ماشاءاللہ دیکھیے یہ مسافہ کرنے کے لیے بیتاب ہے، آپ لوگوں کو بھی اندر یہ خواہش ہوتی ہے کیا؟ تو بولی محبت سے سبحان اللہ، اگر ہوتی ہے تو بلا فری ہے، مسافہ بالکل فری ہے، بے فکر رہیے، ضروری نہیں کہ 10 روپے لے کر کے آئے، آپ لوگ ایسے بھی آ سکتے ہیں، آپ لوگ اپنے آدمی ہیں، محبت کے ساتھ بولے سبحان اللہ۔ دیکھیے بلا تاخیر جتنے لوگ یہاں ادھر ہیں ان سے گزارش کروں گا کہ آ کر کے یہاں پہ تشریف فرما ہو، ہمارے مہمانان خصوصی تشریف فرما ہے۔ بلا تاخیر میں اپنا رد عمل چند اشعار کے ذریعے کر کے حضرت کو دعوت خطاب دوں گا، یہ کہتے ہو کہ حضرت کی تقریر میں آپ کو کیا کیا ملے گا۔ اشفاق بھائی، اسحاق بھائی، آپ لوگ بھی سماعت کریں، حضرت کو آپ نے بلایا ہے، حضرت کی تقریر میں آپ کو کیا کیا ملے گا؟ تو یہ کہتے ہوئے کہ ہر لفظ میں سرکار کی الفت بھی ملے گی۔ سبحان اللہ نہیں بولیں گے تو دل کی دنیا کیسے کھلے گی؟ بولی نا سبحان اللہ۔ کرسی والے بڑے کنجوسی سے کام کریں، ہاتھ اٹھا کر بولی یا رسول اللہ۔ ماشاءاللہ آپ کے پاس تو کرسی، آپ کو تو ڈبل ہاتھ اٹھانے چاہیے۔ حضرات محترم یہ کہتے ہوئے کہ ہر لفظ میں سرکار کی الفت بھی ملے گی، ہر لفظ میں سرکار کی الفت بھی ملے گی، تقریر میں پھولوں کی نزاکت بھی ملے گی، قرآن و حدیث کے حوالے بھی ملیں گے، سنیے تو اندھیرے میں اجالے بھی ملیں گے، اور خوشید ملے گا، کہیں گوہر نایاب ملے گا،
खुर्शीद मिलेगा, कहीं गोहरे नायाब मिलेगा, तकरीर में तुम्हें गोहरे नायाब मिलेगा, असहाब मोहम्मद का करीना भी मिलेगा, हमें काबा नजर आएगा और मदीना भी मिलेगा। लिहाजा दिलजमी के साथ पूरा मजमा हाथों को फजा में लहराए और अपने मेहमान खतीब शहंशाह इल्म व अदब, दीवाना महबूब रब, आशिक महबूब यज़दानी, हज़रत अल्लामा मौलाना डॉक्टर गुलाम याह्या अंजुम साहब किबला प्रोफेसर शोबा इस्लामियात जामिया हमदर्द यूनिवर्सिटी से गुजारिश करूंगा तो कुर्सी खिताबत पर रौनक अफरोज हो और सारा मजमा उनका इस्तकबाल करे। नारे तकबीर लगा करे, नारे तकबीर और मोहब्बत से हाथ, नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, मसलके आला हजरत, ख्वाजा गरीब नवाज कॉन्फ्रेंस, सरजमीने गोविंदपुरी, हजरत डॉक्टर गुलाम याह्या अंजुम साहब किबला, नारे तकबीर, नारे रिसालत। बस ये कहते हुए फितरत के हर लिखे हुए नुक्ते पढ़ा करो, कभी कभी बिला कहीं भी सुभान अल्लाह कह दिया करो, बोलो सुभान अल्लाह। फितरत के हर लिखे हुए नुक्ते पढ़ा करो, जो शौक हो हसीन हो मिसरे पढ़ा करो। इस दौरे इनकलाब में भाइयों सुनो, महंगी है घर किताबें तो चेहरे पढ़ा करो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाई हमने सबसे सलाम किया है, औरतों से भी, सामने बैठे हुए ज़मीन पर बैठे हुए गोविंदपुरी के ज़मींदारों से भी सलाम किया है मैंने, और कुर्सी पर बैठे हुए चेयरमैनों से भी सलाम किया है, और जो लोग खड़े हुए हैं किसी पसोपेश में उनसे भी सलाम किया है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिन अहली सुन्नति वल जमाआ व ताहरा दीनना मिन कुल्लि सूइन व शनाआ व तमरना बितजन्नुबि उलिल ज़ैग़ वल खलाआ अल्लज़ीना हुम लिद्दुनिया मुश्तरूना व लिद्दीन बाआ वस्सलातु वस्सलामु अला साहिबिश शफ़ाअह वाला आलिही वसहबिही ज़विल बराआ। अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरानिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह व कूनू मअस्सादिक़ीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हज़रात गिरामी, अभी जिन साहब ने मुझे फूलों का हार पहनाया है, ऐसा है कि भाई जो हाथ मुसाफा करने का सिलसिला है, इससे ज़रा जहन मुंतशिर हो जाएगा। जिसको जो देना हमें लेने में कोई इनकार नहीं है, मगर यहाँ रख जाया कीजिए बस। जिन्होंने फालों का जो हार पहनाया है उनका शुक्रगुज़ार हूँ मैं कि उन्होंने मुझे माशाअल्लाह सजा दिया इससे। और उनकी बारगाह में एक शेर पढ़ना चाहता हूँ, ज़रा सुन लीजिए कि फूल लेकर फूल आया, फूल कर मैंने कहा फूल क्यों लाए हो साहब, तुम तो खुद ही फूल हो। क्या बात। हज़रात गिरामी, गोविंदपुरी का जलसा माशाअल्लाह माजमा भी खूबसूरत 4 हिस्सों में बटा हुआ है। इधर माएँ बहनें बैठी हैं, सामने बच्चे कुछ जवान बैठे हैं, इधर चेयरमैन हजरात बैठे हुए हैं, उस पीछे कुछ हजरात खड़े हुए हैं। जहाँ भी हूँ, जैसे भी हूँ, जिस हालत में हूँ, कोशिश कीजिएगा थोड़ी देर के लिए आपके बीच हाजिर हुआ हूँ मैं। कब मेरी ज़ुबान से क्या निकल जाए उसको कैच करने की कोशिश कीजिए। इम्तिहानात चल रहे हैं, बच्चे इम्तिहानात में मसरूफ़ हैं। हम सब की दुआ है जो बच्चे इम्तिहान में शरीक हो रहे हैं, अल्लाह ताला उन्हें कामयाबियों से सरफराज फरमाए। जलसा देर तक नहीं चलेगा। खैरुल कलाम मा क़ल्ला व दल्ला। बेहतरीन बात ये होती है जो कम हो और अच्छी लगे। तो इंशाअल्लाह कम बातें की जाएंगी, इंशाअल्लाह आपको पसंद आ जाएंगी, और उसके बाद फिर आपके मेहमान मुकर्रर खुसूसी तशरीफ़ लाएंगे और फिर जलसा ख़त्म हो जाएगा। लेकिन एक मरतबा का एक ऐसा काम कर लीजिए
जो उस काम में खुदा भी शरीक हो, फरिश्ते भी शरीक हों और अल्लाह ताला के तमाम मखलूक भी शरीक हों, ऐसा कोई काम कर लीजिए। अब ज़रा सा थोड़ी देर के लिए मैं टाइम ज़्यादा देर इधर नहीं बैठूंगा, मैं ज़्यादा नहीं रहूँगा, बस आधे घंटे। आप लोग ये बताइए, माशाल्लाह गोविंदपुरी के लोग हैं, माशाल्लाह पढ़े लिखे लोग हैं, दीनी परहेजगार भी माशाल्लाह हैं, सब लोग नमाजी भी हैं, हाजी भी हैं, माशाल्लाह हज भी करने वाले लोग हैं, रोज़ेदार भी हैं। एक सवाल मैं आप लोगों से करना चाहता हूँ कि जो लोग नमाज पढ़ते हैं क्या उनकी नमाज कबूल हो गई? सन्नाटा है। कबूल हो गई किसी को पता है? भाई कहोगे डॉक्टर साहब मैंने पढ़ना मेरा काम है, कबूल करना खुदा का काम है। बेशक कबूल हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती, कोई गारंटी नहीं है। आपने जो रोज़ा रखा रमज़ान में और फिर रमज़ान शरीफ आने वाला है उसमें रोज़े रखेंगे तो जितने रोज़े आपने रखे हैं क्या सारे रोज़े कबूल हो गए? आप कहोगे डॉक्टर साहब मुझे पता नहीं है, रोज़ा रखना मेरा का काम है लेकिन कबूल करना खुदा का काम है, हमें पता नहीं कबूल हुआ कि नहीं कबूल हुआ। जिन लोगों ने मेहनत मशक्क़त के साथ पैसे इकट्ठे किए और उसके बाद हज उन पर फ़र्ज़ हुआ, वो हज करने गए, खाने काबा का तवाफ़ किया, मदीना गुंबद खजरा पे हाज़िरी दी, मिना में गए, साई किया, तवाफ़ किया, सब कुछ किया, सारे अरकान हज अदा किए। जब वापस आए आप उनसे सलाम मुसाफ़ा करें, पूछें हाजी साहब मुबारक हो, क्या आपका हज कबूल हो गया? तो कहेंगे डॉक्टर साहब बस हज करना मेरा काम था, कबूल करना खुदा काम है। कोई गारंटी नहीं है, ना नमाज की गारंटी है, ना रोज़े की कबूलियत की गारंटी है, ना हज की कबूलियत की गारंटी है, लेकिन इसी दुनिया में एक अमल ऐसा है जिसकी कबूलियत की गारंटी है। बेशक बेशक एक अमल ऐसा है बस जिसकी कबूलियत की गारंटी है, इधर पढ़ो उधर बारगाह खुदावंदी में कबूल हो जाए। अब वो कौन सा अमल है? वो अमल खुदावंदे को दोस्त खुद फरमा रहा है, इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाह फरमाता है बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी पर दरूद सलाम भेजते हैं, लिहाजा ऐ ईमान वालो तुम सब भी नबी पर दरूद सलाम भेजो। देखिए हमारे और आपके दरमियान आज की इस बज़्म के हमारे बहुत ही मुआविन जनाब चंद्र प्रकाश शर्मा साहब यहाँ पे तशरीफ़ ला चुके हैं, जो कि यहाँ के निगम पार्षद हैं। चंद्र प्रकाश यादव साहब तशरीफ़ ला चुके, इनका भी वेलकम खैर मकदम किया जाता है। तमाम कमेटी के जितने भी अफराद व अशख़ास हैं उन सबकी जानिब से और तमाम गोविंदपुर के मुसलमानों की जानिब से जनाब चंद्र प्रकाश यादव साहब का स्वागत किया जाता है, इनका भी वेलकम किया जाता है। यहाँ के निगम पार्षद हैं, तशरीफ़ लाएँ, कुछ ही देर के बाद इनकी भी गुलपोशी होगी। आप तकरीर समाअत कर रहे हैं हज़रत अल्लामा डॉक्टर ग़ुलाम याह्या अंजुम साहब से। बड़ी खुशी हुई जब से मैं आया हूँ, जब से चंद्र प्रकाश यादव साहब की तारीफ़ें सुन रहा हूँ। ऐसे हैं वैसे हैं, हमारे लिए क्या, हमारे लिए वो क्या, हमारे लिए ये करेंगे वो करेंगे। तो इनकी आमद पर सिर्फ मैं इतना कहूँगा कि लकीर जो वरक़े दिल पे जगमगाई है, लकीर जो वरक़े दिल पे जगमगाई है, ये यकीनन तेरे कदमों की रोशनाई है। बेशक बेशक मुबारक हो कि आप यहाँ आए, मुझे उम्मीद है कि आपके सरपरस्ती में ऐसे ही महफिल मुनक़िद होते रहेंगे। मैं अर्ज़ ये कर रहा था कि एक अमल दुनिया के अंदर ऐसा है कि जिसमें सब शरीक हैं और वो अमल क्या है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजना। खुदा भी उसमें शरीक, फरिश्ते भी उसमें शरीक और तमाम अहले ईमान भी उसमें शरीक। तो जब ऐसा अमल मुबारक होगा तो क्या खुदा की बारगाह में कबूल नहीं होगा? इसलिए हदीस शरीफ में है, उलमा फरमाते हैं कि सिर्फ दरूद शरीफ नबी पर भेजना ही ऐसा अमल है जो बारगाह खुदावंदी में मकबूल होता है, उसकी अदम मकबूलियत का कोई सवाल ही नहीं पैदा होता। सिर्फ एक अमल है। अभी मैं बैठा देख रहा था, हमारे नाथों हज़रात पर दरूद शरीफ पढ़िए, सिर्फ तन्हा पढ़ लेते थे, आप लोग नहीं पढ़ते थे। क्या बात है? अगर आप मेरी तकरीर सुनना चाहते हैं तो सब लोग मिल करके एक मरतबा पढ़ दीजिए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना हबीबिना बारिक व सल्लिम सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह या नबी अल्लाह या हबीब अल्लाह। अब अगर आपसे एक सवाल ये मैं करूं,
کہ اللہ تعالیٰ زندہ ہے، آپ کہو گے ہاں زندہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کچھ کرتا ہے یقیناً فعال لما یرید، جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے۔ اب تیسرا سوال یہ کروں گا، جب وہ کرتا ہے تو آپ سے پوچھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس وقت کیا کر رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ اس وقت کیا کر رہا ہے؟ تو آپ اس آیت کریمہ کی روشنی میں کہہ سکتے ہو کہ بے شک بلا شبہ اس وقت اللہ تعالیٰ اپنے محبوب بندے پر درود و سلام بھیج رہا ہے۔ قرآن کریم میں فرمایا گیا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، نبی پر درود و سلام بھیجا جا رہا۔ بہت مبارک عمل ہے، ہر مرض کی دوا ہے، صلی علی محمد۔ ہنستے رہیے، جہاں بھی رہیے، پریشانی آپ کی دور ہوگی، مصیبتیں آپ کی دور ہوں گی، آپ کی جائز تمنائیں پوری ہوگی، سارے مسائل اس سے حل ہو جائے کریں گے۔ تو درود سے پڑھیے، میں آگے بڑھوں۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد البارک وسلم۔ آپ لوگ پڑھیے ماشاء اللہ، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد البارک وسلم۔ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ، یا نبی اللہ، یا حبیب اللہ۔ حضرات گرامی، کرسی کیا کروں گا، پیر میں درد ہو جائے گا۔ ہم نے جس آیت کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچے لوگوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ جو سچے ہیں، نیک لوگ ہیں، اچھے کام کرنے والے ہیں، ان کے ساتھ ہو جاؤ۔ اب سچے لوگ کون ہیں؟ اپنے اپنے حساب سے سوچتے ہیں کہ فلاں آدمی میری نگاہ میں سچا ہے، ہم اس کے ساتھ ہو جائیں، اس کا ساتھ کر دیتے بھی یہ لوگ ہیں۔ جو آپ کے کام آئے آپ اس کے کام آئیے۔ اسلام تو یہی سکھاتا ہے، اپنے دل کا دروازہ سب کے لیے کھلا رکھیے۔ یہاں ہندو مسلمان کی کوئی تمیز نہیں ہوتی ہے، رواداری اسلام میں بڑی اہمیت دیتی ہے۔ حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا نام سنا ہوگا آپ نے، اور وہاں حاضری بھی دی ہوگی آپ نے۔ غور سے سنیے گا، ایک مرتبہ ایک ہندو عورت ان کی بارگاہ میں اپنی بھینس کا دودھ لے کر گئی، دودھ لے کر گئی۔ بھینس نے بچہ دیا تھا، تو اس نے سوچا کہ یہ بچے کا میرے بھینس کا پہلا دودھ ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ جو پہلا نیک انسان ہو، شریف انسان ہو، پہلے اس کو پلایا جائے۔ نظام الدین اولیاء اس وقت موجود تھے، ان کی بارگاہ میں دودھ لے کر وہ حاضر ہوئی، عرض کرنے لگی حضور میرے بھینس نے آج بچہ دیا ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ اس دودھ کو آپ پی لیں پہلے، تاکہ ہماری منوکامنا پوری ہو جائے۔ نظام الدین اولیاء اس دن روزے سے تھے، ان کو تو منع کر دینا چاہیے تھا کہ میں روزے سے ہوں بیٹی، میں دودھ نہیں پی سکتا ہوں، مگر نظام الدین اولیاء نے اس عورت کا دل رکھنے کے لیے کہا ٹھیک ہے لاؤ میں پی لیتا ہوں۔ روزہ توڑ دیا اور اس ہندو عورت کے لائے ہوئے دودھ کو انہوں نے پی لیا۔ یہ ہے اسلام، یہ اسلام سکھاتا ہے۔ نظام الدین اولیاء سے پوچھا گیا کہ آپ نے ایسا کیوں کیا؟ فرمان لگے میرا روزہ تو وہ نفلی تھا، ہم نے توڑ دیا، بعد میں رکھ لیں گے، لیکن اگر یہ عورت واپس چلی جاتی تو اس کا دل ٹوٹ جاتا۔ اور اسلام میں دل نہیں توڑا جاتا ہے، دل بدستاور کی حج اکبر، جو لوگوں کے دل کو رکھتا ہے وہ گویا اپنے حج اکبر کا ثواب اسے مل جایا کرتا ہے۔ یہ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، کا ثواب اسے مل جایا کرتا ہے۔ یہ ہے اسلام، اور یہی ہمارے کرام اولیاء کرام بزرگان دین نے یہی ہمیں سکھایا ہے کہ ہمارے بھید بھاؤ نہیں ہونا چاہیے، ایک دوسرے کے اندر کہیں تمیز نہیں ہونی چاہیے، ایک دوسرے کو عیب کو چھپانا چاہیے۔ ہم آپ کو ایک واقعہ سناتے ہیں۔ معراج میں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے تھے تو واپسی میں خرقہ لائے تھے۔ نماز تو آپ کو ملی ہے، نماز تو پڑھتے ہی ہیں، لیکن ایک خرقہ بھی ساتھ میں لائے تھے۔ جب لائے اور بیٹھے، سامنے صحابہ کرام کا مجمع تھا، خلفائے راشدین بھی موجود ہیں، عشرہ مبشرہ بھی موجود ہیں، اجلہ صحابہ کرام بھی موجود ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، خرقہ سامنے رکھا ہوا ہے، فرماتے ہیں ابوبکر صدیق اگر یہ خرقہ میں آپ کو دیتا ہوں تو آپ کیا کرو گے؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اگر خرقہ مجھے مل جائے تو میں کوشش کروں گا کہ دنیا کے اندر ہر آدمی سچ بولے، سچائی کا پرچم بلند ہو، سچائی کا
जिक्र हो, सच्चाई हर तरफ से फैल जाए, दुनिया में झूठ बोलने वाला कोई ना हो। आज जो समाज में जो प्रॉब्लम है वो ज़्यादा झूठ बोलने की वजह से है। इस कदर लोग झूठ बोलते हैं, इस कदर लोग झूठ बोलते हैं, इस सच से ज़्यादा उसको अहमियत देते हैं। तो अबू बकर सिद्दीक फरमाते हैं, मैं सच को आम करूँगा, कोशिश करूँगा, जिहाद करूँगा कि लोग सच बोलें। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बात पसंद नहीं आई। उन्होंने फरमाया, इजलिस अबू बकर सिद्दीक आप बैठ जाइए। बैठ गए वो। फिर फरमाया, उमर फारूक अगर ये फ़िरका मैं आपको दूँ तो आप क्या करोगे? तो उमर फारूक फरमाते हैं, अगर ये फ़िरका मुझे मिल जाए तो इसको पहनकर मैं अदालत का परचम बुलंद करूँगा। दुनिया के अंदर इंसाफ की फ़िज़ा कायम होगी, कोई गलत उन्वान, कोई बदउनवानी नहीं होगी, हर आदमी इंसाफ से काम लेगा। मैं इस पहन कर यही काम करूँगा। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, इजलिस उमर फारूक आप भी बैठ जाइए। अब बारी उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की थी। उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से फरमाया, उस्मान गनी अगर मैं ये फ़िरका आपको दूँ तो आप क्या करोगे? उस्मान गनी फरमाते हैं, अगर ये फ़िरका मुझे मिल जाएगा तो मैं सखावत का परचम बुलंद करूँगा। दुनिया का हर आदमी सखी होगा, कोई भूखा नहीं रहने पाएगा, एक दूसरे को दान प्रदान किया जाता रहेगा। यही मिजाज मैं बनाऊँगा समाज और माशरे का कि हर आदमी सखी होगा, हर आदमी लोगों पर लुटाएगा। लेकिन अल्लाह के नबी फरमाते हैं, इजलिस उस्मान गनी आप भी बैठ जाओ। वो भी बैठ गए। अबू बकर सिद्दीक भी बैठ गए। उमर फारूक को भी बिठा दिया, उस्मान गनी को भी बिठा दिया। अब बारी अली मुर्तज़ा की थी, दामाद रसूल की थी, हैदर कर्रार की थी। फरमाया, अली ये फ़िरका अगर मैं आपको दूँ तो आप क्या करोगे? अब सुनिए जवाब अली करमल्ला का। फरमाते हैं, अगर ये फ़िरका मुझे मिल जाए तो इसको पहनकर मैं लोगों के आयबों को छुपाऊंगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, वाह वाह। लोगों के आयबों को छुपाऊंगा। क्या बात है। अल्लाह के नबी ने वो फ़िरका हज़रत अली के हवाले कर दिया। इस्लाम ऐबों को छुपाने का मजहब है, ऐबों को फैलाने का मजहब नहीं है। एक दूसरे के ऐबों को ध्यान में रखने का मजहब है। यानी किसी को अगर हम किसी के ऐब को जाहिर करेंगे तो वो परेशान होगा, उसे मुसीबतों का गिरफ्तार होना पड़ेगा। न जाने कैसे कैसे ख्यालात उसके दिल में पैदा होते रहेंगे। इसलिए इस्लाम ऐबों को छुपाने की तालीम देता है। आज हमारे सामने जो लोग बैठे हुए हैं या गोविंदपुरी के जो हजरात रहने वाले हैं, थोड़ा सा उसका सुन लिया, थोड़ा का उसका सुनना, इसकी बात वहाँ पहुँचा दी, उसकी बात वहाँ पहुँचा दी, इससे न जाने कितना आपस में इख्तिसार होते हैं, खलफसार होते हैं, झगड़ा होता है, लाठियाँ चलती हैं, गोलियाँ चलती हैं, केसेस दर्ज होते हैं। इस किस्म के आदात से अपने को महफूज रखिए। इस्लाम ये नहीं सिखाता है। इस्लाम ऐबों को छुपाने और उसको महफूज रहने की तालीम देता है। तो इस्लाम एक ऐसा मज़हब है। तो हज़रात, इस्लाम सच्चाई के साथ जो पेश करता, हम यहाँ बैठते हैं तो सुनने के लिए आते हैं, उसको समझिए और समझने के बाद यह नहीं पार्क की बात पार्क में रख कर चले जाइए, बल्कि जो अच्छी बात हो उसको दिल में बांधिए, उस पर अमल करने की कोशिश कीजिए। अगर हमारे उलमाए किराम जिनको आपने दूर दूर से बुलाया है उनकी बातों को सुनें, उसकी बातों पर अमल करें तो हर घर के अंदर तो खुशहाली होगी, समाज में कोई झगड़ा नहीं होगा, समाज में कोई फसाद नहीं होगा, एक दूसरे से लोग गले मिलेंगे, प्यार और मोहब्बत की बातें करेंगे। दरूद शरीफ पढ़िए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मदिल बारिक वसल्लिम सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह। एक मर्तबा नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम बहुत खुश थे। आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जो आपकी ज़ौजा मोहतरमा थी, उन्होंने फरमाया कि हज़रत आयशा आज मैं बहुत खुश हूँ, आज जो तुम मुझसे मांगोगी मैं तुमको दे दूँगा। जब शौहर खुश होता है और बीवी की तरफ मुतवज्जे होता है तो अगर दिल्ली में कोई कह के देखे ये बीवी है मेरी मोहतरमा, आज मैं बहुत खुश हूँ, जो मांगोगी मैं दे दूँगा, तो क्या कहेगी वो? नंबर एक, मॉल चलो शॉपिंग कर लाते हैं, यही होगा ना। ये चीज़ मुझे ज्वेलरीज कहाँ चलिए, ये चीज़ मुझे दिला दीजिए, यही सब बातें होंगी ना। आप लोग तजर्बा होगा, जानते होंगे। मगर आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा परेशान थी कि नबी ने फरमाया है, और नबी वो नबी नहीं है मोहताज किसी और का नबी होगा, मजबूर किसी और का नबी होगा, बेबस किसी का और का नबी होगा। मेरा नबी तो ऐसा है, हाथ में कुछ ही
दो जहां की कुंजियां हैं उनके हाथ में, वो ऐसा नबी है। वो फरमा रहा है और जिसने जो मांगा उसे दे दिया। रबिया बिन काब वुज़ू फरमा रहे थे, पानी का देने का मसला था, दे दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुश हुए और फरमाने के सल या रबिया, ए रबिया चाहती क्या हो मांग लो। तो रबिया भी बहुत खुश होशियार थे, दुनिया की कोई दौलत नहीं मांगी। फरमाते हैं इन्नी उराफ़िक़ुका फिल जन्ना, मैं चाहता हूँ कि जन्नत में आपके साथ रहूँ। अल्लाह भी तो क्या मांगा, नबी ने मना नहीं किया, वो तो दुआ आसमान की चीज़ है, वो जन्नत की हम कहाँ दे पाएंगे। नबी ने नहीं फरमाया, खुश हुए, मुस्कुराए। नबी ने जो जिसको मांगा दे दिया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। तो आयशा सिद्दीक़ा फरमाती है अगर मैं मांगूँ तो क्या मांगूँ इनसे। भागती हुई अपने वालिदे माजिद अबू बकर सिद्दीक़ के पास गई, कहने के अब्बू आज मेरे मियाँ बहुत खुश हैं, मुझे कुछ देना चाहते हैं, तो आप बताइए मैं उनसे क्या मांग लूँ। अबू बकर सिद्दीक़ फरमाते हैं आयशा सब कुछ अल्लाह ने तुम्हें दे रखा है, एक बात उनसे जाकर कह दो कि ऐ नबी जब आप गए थे मेराज में तो खुदा से बहुत सारी ढेर सारी बातें हुई थी। कुरान पाक के अंदर फ़अौहा इला अब्दिही मा अवा, ट्रांसफ़र होता रहा डाटा इधर से उधर, नबी भी बात करते रहे, खुदा भी बात करता रहा, कितनी बातें हुई कुछ ना है। और आंखों में आंखें डालकर बात की, माँ जागल बसरो व माँ तगा, आँख झपकी नहीं, पलक भी झपकी नहीं, ऐसी बातें की खुदा से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। और ढेर सारी बातें हुई, उन तमाम बातों में से एक बात बता दीजिए, एक बात बता दीजिए। आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा वापस आई और अपने वालिद माजिद का कहा हुआ जुमला दोहराया, ये नबी आप गए अर्श पे, मेराज में गए, खुदा से मुलाकातें हुई, बातें हुई, ढेर सारी बातें हुई, उन तमाम बातों में से एक बात मुझे बता दीजिए। हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयशा को नीचे से ऊपर तक देख रहे हैं कि ये जो सवाल है ये इनके दिमाग का सवाल नहीं है। कहने लगी नबी मैं नहीं समझ पा रही थी कि आपसे मांगूं क्या मांगूं, तो मैं अपने वालिद माजिद के पास गई थी, मेरे वालिद माजिद ने कहा जाकर ये उनसे पूछ लो बस। अल्लाह के नबी फरमाते हैं मैं बताता तो किसी को नहीं ना बताता, लेकिन मैं कह दिया हूँ तो बताऊँगा ज़रूर। उन तमाम बातों में से एक बात ये थी, ये नबी दुनिया में जो दूसरों के दिलों को जोड़ने का काम करेगा उसे मैं बिला हिसाब जन्नत में बख्श दूंगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, मसलके आला हजरत डॉक्टर गुलाम याह्या अंजुम साहब किबला दिलों को जोड़ने का काम करेगा। अब आप दाएं बाएं सोच लो, अपने समाज में सोच लो, अपने घरों में सोच लो कि आपका क्या मशगला है, क्या दिलों को जोड़ने का काम करते हैं, दिलों को बांटने का काम करते हैं। अगर बांटने का काम करते हैं तो इस रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाक़े की रोशनी में आदत बुरी है ख़त्म करो और लोगों के दिलों को जोड़ने का काम करो ताकि तुम जन्नत के हकदार बन सको, खुदा की बारगाह में उस जन्नत के तुम भी मकीन बन सको। ये हमारा मिजाज होना चाहिए, ये हमारा माशरा होना चाहिए। अगर यही माशरे में ये सब बातें फैल जाएं तो हमारा माशरा भी आज का मिसाली माशरा बन सकता है, जैसा सहाबे कराम के ज़माने का माशरा था वैसा माशरा बन सकता है। हज़रात गिरामी उलमाए कराम फरमाते हैं ईमान को मजबूती से थाम लो, और जब ईमान मजबूती से थामे रहोगे उसी पर अमल करोगे तो कभी गलत काम नहीं कर सकते हो। अक़ीदा अपना मजबूत करो, मगर जब तक अक़ीदा मजबूत नहीं होगा नमाज भी कोई फ़ायदा नहीं देगी, रोज़ा भी कोई फ़ायदा नहीं देगा, हज भी कोई फ़ायदा नहीं देगा। एक सवाल मैं आपसे करना चाहता हूँ कि कुरान पाक सबके पास है, सब पढ़ते हैं माशाअल्लाह, हुफ़्फ़ाज़े कराम, बड़े बड़े मदरसे हैं, बड़े बड़े दरसगाहें हैं जहाँ पर हिफ्ज़ कुरान कराया जाता है। हमारे सामने भी कई हुफ़्फ़ाज़े कराम मौजूद हैं। हिंदुस्तान में जो कुरान है उसका भी आगाज़ सूरह फ़ातिहा से है, पाकिस्तान में जो कुरान है उसका भी आगाज़ सूरह फ़ातिहा से है, पूरी दुनिया में जो कुरान पढ़ा जाता है उसका आगाज़ सूरह फ़ातिहा से है, मक्का में जो कुरान है उसका भी आगाज़ सूरह फ़ातिहा से है, मदीना में जो कुरान है उसका सूरह फ़ातिहा से है, हर जगह सूरह फ़ातिहा से इसकी शुरुआत है। मैं आपसे सवाल करना चाहता हूँ मैं, क्या नबी को जो कुरान मिला वो कुरान भी सूरह फ़ातिहा से शुरू हुआ था?
हुआ था शुरू? नहीं शुरू हुआ था। पहली वही जब जिब्रील अमीन लेकर आए थे तो क्या वही थी? इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़। तो नबी को जो कुरान मिला है वो तो इक़रा से शुरू होता है, और उम्मती को जो कुरान मिला है वो फातिहा से शुरू होता है। यही है ना, जो फातिहा शुरू होता है। और ये बीच में तब्दीली कहाँ हो गई? ये बीच में तब्दीली किसने कर दी? इक़रा की जगह पर सूरह फातिहा कर दिया, फातिहा लाजिम भी करार दे दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को मालूम था एक ज़माना ऐसा आएगा, चाहे वो गोविंदपुरी का मुसलमान हो, चाहे तुगलकाबाद का हो, या हिंदुस्तान में कहीं का हो, एक जमात ज़रूर ऐसा पैदा होगी जो सूरह फातिहा से चिढ़ेगी, सूरह फातिहा को शिरक कहेगी, सूरह फातिहा को बिदअत कहेगी। जब जाएंगे बुलाने के लिए फातिहा है तो हमें बहुत से लोग कहेंगे भाई ये तो बिदअत है, फातिहा नहीं करना चाहिए, फातिहा नहीं पढ़ना चाहिए। मगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कलामुल्लाह में नंबर 1 पे सूरह फातिहा रखा है, और हदीस शरीफ से यह साबित हो गया है ला सलाता इल्ला बिफातिहातिल किताब, कोई नमाज बगैर सूरह फातिहा के हो ही नहीं सकती है। दूसरी आयत तो साइज कुछ भी पढ़ो, लेकिन आपको सूरह फातिहा पढ़ना ही पढ़ना पड़ेगा। तो सूरह फातिहा से कहाँ तक भागोगे? अपने बच्चे की पैदाइश में सूरह फातिहा न पढ़ाओ चलेगा, शादी का आगाज़ हो फातिहा न कराओ चलेगा, मरने करने में फातिहा न कराओ चलेगा। मगर जब खुदा की बारगाह में हाजिर हो गए तो 4 मरतबा फातिहा तुम्हें सुबह पढ़ने पड़ेगी, 12 मरतबा फातिहा दोपहर में पढ़ने पड़ेगी, 8 मरतबा फातिहा असर में पढ़ने पड़ेगी, 7 मरतबा फातिहा मगरिब में पढ़ने पड़ेगी, और 17 मरतबा फातिहा इशा में पढ़ने पड़ेगी। कहाँ तक भागोगे सूरह फातिहा से? तो कुरान नुज़ूल के एतबार से इक़रा से शुरू होता है, मगर वसूल के दबा से फातिहा से शुरू होता है कि हम फातिहा वाले हैं, इसलिए हम फातिहा पढ़ते, हमारे लिए फातिहा ज़रूरी होता है। और हम वो सुन्नी मुसलमान हैं, अल्लाह ताला ने मुझे ऐसा बनाया है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीवाना कि हमारा शादी होगी तो फातिहा से शुरुआत है, बच्चा पैदा होगा तो फातिहा से शुरुआत है, कोई और तकरीब होगी तो फातिहा से शुरुआत, मकान बनेगा तो फातिहा शुरुआत, बुनियाद पड़ेगी तो फातिहा, बन के तैयार होगा तो फातिहा, उसमें घुसेंगे तो फातिहा, उसमें शादी करेंगे तो फातिहा, बच्चा पैदा होगा तो फातिहा, हर महल पर हम फातिहा पढ़ेंगे। इसलिए कि अल्लाह ताला ने शुरुआत कुरान पाक की फातिहा से की है, तो हम फातिहा पढ़ते रहेंगे। दरूद शरीफ पढ़िए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन बारिक व सल्लिम सलातो व सलाम। हम बड़े खुश लोग हैं, लेकिन फातिहा तक बात नहीं होगी। हम महले अक़ीदत पे रज़ा शेर रज़ा का एहसान था, एहसान है, एहसान रहेगा। मिजाज बनाया है समाज का आला हज़रत अज़ीमुल बरकत ने, हुज़ूर शेर बे सुन्नत रहमतुल्लाह ताला अलैह ने। हम उनके एहसान से कभी फरामोश नहीं हो सकते हैं। और उन्होंने हमें नबी से मोहब्बत करना सिखाया, उन्होंने हमें बुज़ुर्गान दीन से मोहब्बत करना सिखाया, और लेकिन साथ साथ हमारी नमाजों में वो खुलूस भी होना चाहिए इन्हीं बुजुर्गान दीन के सदक़त फल में, ताकि हम इधर सजदा करें और उधर बारगाह खुदावंदी में कबूल हो जाए। सुभान अल्लाह, ऐसा सजदा होना चाहिए, नमाजों में वो खुलूस होना चाहिए। हम आपको एक वाक़या बताते हैं, यहीं अलीगढ़ का है। शाह जमाल एक बुजुर्ग गुजरे हैं, अलीगढ़ में उनका मज़ार अक़दस है। एक मरतबा वो दिल्ली जा रहे थे, जमुना का वक्त सामने पड़ा, असर का वक्त हो गया, नमाज का वक्त हो गया, वज़ू बनाया, नमाज के लिए खड़े हो गए। इतने में 2 मुसाफिर उन्होंने देख लिया, कहा हुजूर रुक जाइए, हम भी नमाज पढ़ना चाहते हैं, आप इमामत कर लीजिए, हम इक़्तिदा कर लेंगे। हमारा तो हाल ये कि चलो जब मंजिल पर पहुँचेंगे तभी अपना आराम से नमाज पढ़ेंगे, मगर ये अल्लाह वाले जहाँ वक्त हुआ वहीं बारगाह खुदावंदी में सर झुका देते हैं। यही मिजाज होना चाहिए हमारा भी, जहाँ वक्त हो जाए, चाहे वो सफ़र हो, चाहे वो हज़र हो, चाहे वो शादी ब्याह हो, जहाँ भी वक्त हो बोले आप खुदा की बारगाह में झुक जाया कीजिए। अल्लाह ताला ऐसे सजदों को कबूलियत से सरफराज फरमाता है। आ रहे थे रास्ते में हज़रत शाह जमाल रहमतुल्लाह ताला अलैह ने वज़ू बनाया, जैसे मुसल्ली पर पहुँचे दोनों लोग वहाँ गए मुसल्ली, आपने कहा अल्लाहु अकबर, यही कहते हैं हम लोग ना, तकबीर तहरीमा कहते हैं। लेकिन एक सवाल मैं आपसे करना चाहता हूँ
کہ جب آپ اللہ اکبر کہتے ہو یعنی اللہ بہت بڑا ہے، تو جب کسی کی بڑائی بیان کرتے ہو تو ہاتھ کو تو اونچائی پر لے جانا چاہیے تھا، اللہ اکبر کہہ کے نیت باندھنا چاہیے تھا، مگر ہم لوگ ایسا کرتے ہیں نہیں کرتے ہیں۔ کیوں؟ بڑائی جب اللہ کی بیان کرنی ہوتی ہے تو اپنے بازو میں جتنی طاقت ہو اس طاقت کو فضا میں لہرا دو، اے اللہ تو بہت بڑا ہے، مگر ہم کانوں تک ہاتھ لے جا کر کے نیت باندھ لیتے ہیں۔ اس میں کیا حکمت ہے؟ تو دوستو حکمت یہ ہے کہ اللہ سے بڑا کوئی آدمی یا اللہ سے بڑی کوئی طاقت دنیا میں کہیں بھی اگر ہوگی تو اس کے معلومات کے دو طریقے ہیں، یا تو ہم کانوں سے سنیں گے یا آنکھوں سے دیکھیں گے، دیکھ کے معلوم کریں گے ہاں اللہ سے بڑی طاقت یہ ہے، یا تو سنیں گے یا دیکھیں گے۔ جو ہم یہاں دائیں بائیں ریڈیو سن لیتے ہیں اور نہیں تو ٹی وی سے دیکھ لیتے ہیں، آج تو بڑا آسان معاملہ ہو گیا سمجھانے کا۔ تو ہماری انگشت شہادت جب ہم اللہ اکبر کہتے ہیں تو انگشت شہادت کو کان اور آنکھ کے بغل میں لے جاتے ہیں اور گواہی دیتے ہیں اللہ تعالیٰ تو بڑا ہے، اور تجھ سے بڑا نہ میری آنکھوں نے دیکھا ہے نہ میرے کانوں نے سنا۔ اللہ بہت بڑا ہے، قرآن میں لکھا ہے، سب نے یہی کہا ہے اللہ بہت بڑا ہے۔ نیت باندھ لی ہم نے، نیت باندھ لی شاہ جمال نے، نماز پڑھ فاتحہ پڑھا اور کوئی آیت پڑھی، رکوع میں گئے، سجدے میں گئے تو سجدہ بڑا لمبا ہو گیا، اور سفر کا سجدہ چھوٹا سے چھوٹا ہونا چاہیے تھا۔ مولانا مجھے اشارہ کر دیجئے گا، میں کرسی چھوڑ دوں گا۔ صفا اب پیچھے مقتدی پریشان، یا اللہ سفر میں ہوں، اتنا بڑا سجدہ، اتنا لمبا سجدہ تو میں نے کہیں دیکھا نہیں ہے۔ پھر رکے، دوسرا بھی سجدہ لمبا، دوسری رکعت کا بھی سجدہ لمبا، تیسری کا بھی، فجر کی نماز تھی، سارے سجدے لمبے ہوتے گئے۔ جیسے ہی سلام پھیرا حضرت شاہ جمال رحمۃ اللہ علیہ نے، وہ مقتدی بول اٹھے، حضور میں نے اپنے امام کے پیچھے نماز پڑھی ہے، مفتی کے پیچھے نماز پڑھی ہے، سفر میں پڑھی ہے، حضر میں پڑھی ہے، اتنا لمبا سجدہ تو میں نے کہیں نہیں دیکھا اور کبھی نہیں کیا میں نے، معاملہ کیا ہے؟ تو شاہ جمال کیا فرماتے ہیں؟ اپنے دل کے دروازے کو کھول کر میری بات سن لیجئے۔ فرماتے ہیں میاں میں سجدے سے اپنا سر اس وقت تک نہیں اٹھاتا ہوں جب تک سجدے کی قبولیت کی ندا خدا کی بارگاہ سے نہیں سن لیتا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، واہ واہ واہ۔ سجدہ ویسا کیجئے سر کو خبر نہ ہو، ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ ایسا سجدہ کیجئے، اخلاص کا سجدہ کیجئے، محبت کا سجدہ کیجئے، ایمان سے لبریز سجدہ کیجئے۔ لیکن آپ سجدہ تو کرتے ہو گوبند پوری کے مسجد میں، لیکن آپ کا دماغ گھومتا رہتا ہے چاندنی چوک پہ، ہے کہ نہیں ہے؟ یہی ہوتا ہے نا۔ تو ایسی نمازوں سے کیا لطف ملے گا، ایسی نمازوں سے کیا برکت ملے گی؟ علی تو یہ فرماتے تھے جب پیر لگ جاتی تھی، ابھی نکالو گے تو درد ہوگا، جب میں نماز میں ہوں تب نکالا کرو، مجھے درد کا احساس نہیں ہوگا۔ ایسا کھو جایا کرتے تھے یاد خدا میں، یاد رسول میں۔ اور یہ حکم بھی ہے کہ جب تم نیت باندھ کے کھڑے ہو مصلی پر تو یہ تصور کرو کہ تمہیں خدا دیکھ رہا ہے، یا تو یہ ہو کہ تم خدا کو دیکھ رہے ہو، یہ ممکن نہیں ہے تو یہ سوچو کہ خدا تمہیں دیکھ رہا ہے۔ جب یہ کیفیت ہوگی تو نماز میں مزہ آئے گا، نماز میں خلوص پیدا ہوگا، نماز میں محبت پیدا ہوگی۔ دوستو ہم دلی میں ہیں جسے 22 فاجگان کی چوکھٹ کہا جاتا ہے، یہ ہماری خوش بختی ہے، 22 فاجگان کی چوکھٹ میں ہم رہتے ہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ دلی پر کتنی بلائیں آئیں، کتنی مصیبتیں آئیں، کتنی بار اجڑی، مگر کیا اس کی شادابی میں کبھی کوئی کمی آئی؟ کبھی کوئی کمی، جھگڑا فساد ہوتے رہے، مگر اس کی جو رنگینی ہے، یہ کشش جو اس کے اندر ہے، پورے ہندوستان کا آدمی یہاں مل جائے گا نہیں بلکہ پوری دنیا کا آدمی یہاں مل جائے گا۔ یا اس کی کشش دلی کے اندر ہے، یہ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ 22 فاجگان کی چوکھٹ میں ہم رہتے ہیں۔ اب دلی کو 22 فاجگان کی چوکھٹ کیوں کہتے ہیں؟ بس یہ سمجھا دو تب ختم کر دوں میں۔ کہتے تو سب لوگ ہو کہ یہ 22 فاجگان کی چوکھٹ ہے، لیکن ہے کیوں، کیسے چوکھٹ ہے یہ؟
तो दरूद शरीफ सुना दीजिए। जो खड़े हैं वो भी पढ़ लें, जो बैठे हैं वो भी पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मोहम्मद बारिक वसल्लिम सलातु व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह। चंद्रपाल यादव जी दिल्ली में बुजुर्ग हैं, चंद्र प्रकाश यादव जी दिल्ली में बुजुर्ग, ख्वाजा नसीरुद्दीन चिराग दिल्ली रहमतुल्लाह ताला, बड़े बुजुर्ग, बड़ी शान की बुजुर्ग हैं। जिस सिलसिले से उनका ताल्लुक़ है सिलसिले चिश्तिया कहा जाता है। और जो आसार तबर्रुकात नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के वास्ते से अली को मिला, अली के वास्ते से हसन बसरी को मिला, हसन बसरी के वास्ते से अबू हुबैरा को मिला, इस तरह ये के बाद दीगरे सिलसिला मिलता गया। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तबर्रुक ख्वाजा गरीब नवाज तक पहुँचा। अब ख्वाजा गरीब नवाज ने अपना जानशीन खलीफा बनाया दो, एक ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, एक सूफी हमीदुद्दीन नागौरी, मगर अपने असल जानशीन को ख्वाजा कुतुबुद्दीन को वो सारे तबरुकात दे दिए। वो लेके दिल्ली आ गए, दिल्ली की किस्मत चमक गई। अब ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने कई खलीफा बनाए, लेकिन उनके जो महबूब खलीफा थे बाबा फरीदुद्दीन गंजशकर रहमतुल्लाह ताला अलैह, वो उनको दे दिया, उनके पास महफूज रहा। अब उन्होंने अपनी मजलिस पाक पट्टन शरीफ में कायम की। बहुत से लोगों ने उनकी शागिर्दी अख्तियार की। मखदूम साबिर अलाउद्दीन कलीदी जाकर वहाँ पढ़े थे, जमाल हासिबी वहाँ जाकर पढ़े थे, निज़ामुद्दीन औलिया जाकर वहाँ पढ़े थे। सब ने वहाँ उनकी शागिर्दी अख्तियार की, लेकिन उन्होंने सबसे ज़्यादा अपना महबूब तरीन जिसको बनाया वो निज़ामुद्दीन औलिया थे। उनको वो सारे तबर्रुक दे लेकर आ गए। निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह ने जो मकतबे रूहानियत कायम किया था, उसमें बहुत से शागिर्दों ने हिस्सा लिया, बहुत से तलबा ने उसमें हिस्सा लिया, बड़े बड़े मशाइख़ कराम उसके अंदर पैदा हुए। उसी में से एक थे शेख नसीरुद्दीन चिराग देहली थे, वो देहली के चिराग थे, वो उसी में से एक वो थे। और अखी सराज थे, बंगाल के अंदर उनकी फ़ज़ा कायम हुई। लंबी गुफ्तगू नहीं करूँगा मैं। तो वो सारे तबर्रुकात निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह ताला अलैह ने नसीरुद्दीन चिराग दिल्ली को दे दिया। अब जब उनके विसाल का वक्त करीब आया तो वो सोच रहे हैं कि हैरान व परेशान आखिर इसका अहल कौन है। तो बड़े बड़े मशाइख, बड़े बड़े बुजुर्गान दीन उस ज़माने के अंदर रहे। बंदा नवाज गैसु दराज रहमतुल्लाह ताला अलैह बहुत बड़ी शख्सियत थी, मगर उनको भी वो तबर्रुकात नहीं मिले। तो नसीरुद्दीन चिराग दिल्ली रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, उलमाए कराम की तवज्जो का तालिब हूँ कि वो सारे जो तबर्रुकात हैं, नसीरुद्दीन चिराग दिल्ली रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि कोई मेरे खुलफा में अहल नहीं है कि मैं ये तबर्रुकात उनके हवाले करूँ, लिहाजा जब मेरा वसाल हो तो मेरी मैयत के साथ मेरे साथ दफन कर दिया जाए। तो वो सारे तबर्रुकात जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थे वो चिराग दिल्ली के अंदर मखदूम है। और आपका सिलसिला 22वें नंबर पर चिश्तिया सिलसिले में आता है, इसलिए कहा जाता है 22 पाजगान की चौखट दिल्ली को। तो दिल्ली 22 चौखट इसलिए है कि शेख नसीरुद्दीन चिराग दिल्ली रहमतुल्लाह ताला अलैह यहाँ आराम फरमा है, यहाँ मदफून है। तो मेरी आपसे गुजारिश है, ईमान मजबूती से कायम रखिए, अपने आमाल हसना करते रहिए, नमाज की पाबंदी करते रहिए, रसूल पाक से मोहब्बत पैदा कीजिए, बुजुर्गान दीन से मोहब्बत पैदा कीजिए, और जो कुछ उन हजरात की तालीमात हैं उस पर अमल कीजिए, यही आपके साथ काम आएगा। वरना लोग आते हैं चले जाते हैं, कुछ करके जाइए दुनिया के अंदर। क्या क्या दुनिया से साहिबे माल गए, दौलत न गई साथ, नात पाल गए, पहुँचा के लहद तक, फिर आए सब लोग, साथ अगर गए तो आमाल गए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम।